हूँ, थोड़ी जल्दी में करूँगा। अभी मैं आपको 3 सपोर्ट, 3 रेजिस्टेंस के साथ पोजीशन दूंगा, ब्रेकआउट भी बताऊंगा, एसएल भी दूंगा, टेक प्रॉफिट भी दूंगा। बाकी देखते हैं क्या बनता है। सबसे पहले मैं आपको बाय वन बाय वन के बारे में बताता हूँ। तो ये आप लोगों का जो बाय वन है ना, ये आप लोगों का होगा बाय वन। मैं आप लोगों को बताने लगूँ जहाँ से आप लोग बाय वन कर सकते हैं। ये जो एरिया है ना, ये आप लोगों का बाय वन है। ठीक हो गया, बी वन। इसके साथ जो इसका स्टॉप लॉस बनता है वो आप लोगों का बनता है, स्टॉप लॉस जो बनता है इसका 4284, ये स्टॉप लॉस बनता है इसका। और इसका जो हमारे पास टेक प्रॉफिट बनता है इस वाली पोजीशन का 4375, ये बी वन है। ठीक है, लिखने में टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है। ठीक है, इसका स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट मैंने आपको बता दिया। इसके बाद बाय टू में चलते हैं। बाय टू आप लोगों का बनेगा, तकरीबन बनेगा बाय टू आपका यहाँ पे बनेगा। ठीक है, इसको हम कह देते हैं बाय टू। ये बाय टू है आप लोगों का। ठीक है, अगर आप यहाँ से बाय करते हैं तो इसका जो स्टॉप लॉस आप लोग रखेंगे वो 4320 होगा, और टेक प्रॉफिट जो होगा इसका 4410। बाय टू आ गया। इसके बाद हम बात करते हैं बाय थ्री की। अगर मार्केट इन्वर्स हो जाती है, मार्केट सेल साइड पे चल पड़ती है, तो बाय थ्री आपका बनेगा बाय थ्री आपका ये बनेगा। ठीक हो गया, 4269 का एरिया, इसको हम बाय थ्री कर देते हैं। और इसका जो आपके पास एसएल बनेगा वो 4248 बनेगा। टेक प्रॉफिट इसका बनेगा 4328 का। ठीक है, अभी हम सेल की तरफ चले जाते हैं। सेल, पहला सेल आप लोग कहाँ से करेंगे, वो बनेगा आपका वो आपका इस एरिया से बनेगा। ठीक हो गया, ये आप लोगों का क्या बनेगा, ये आप लोगों का सेल वन बनेगा। इसको एस वन कर देता हूँ, ये आपका सेल वन बन जाएगा। ठीक है, जो आपका सेल वन होगा इसका एसएल होगा 4378, टेक प्रॉफिट होगा 4268। ठीक हो गया। बिल फर्ज मार्केट आपकी रिजेक्शन में रहती है और मार्केट सेलिंग साइड पे आती है, तो उसके बाद जो है क्या उसका नाम है सेल टू। आप कौन सा कर सकते हैं, फिर आपने सेल टू अपना करना है। सेल टू जो आप लोगों का बनेगा, ठीक है, 4298 पे आप कंटिन्यू जो सेल होगा वो मार्केट को करेंगे। ये होगा आपका सेल टू। ठीक हो गया, सेल टू का जो आपका एसएल होगा वो 4318 होगा और टेक प्रॉफिट होगा 4240। अब हम सेल थ्री की तरफ चले जाते हैं। होना तो ये सेल टू चाहिए था, बहरहाल अब इसको हम सेल थ्री कर लेते हैं। ये आप लोगों का बनेगा
یہ آپ لوگوں کا ہو جائے گا جی سیل 3، اس کو آپ لوگ ہم اس کو S3 کر دیتے ہیں. اوکے. اچھا اب جو آپ لوگوں کا سیل 3 ہے اس کا جو ٹیک پروفٹ بنے گا 4278 بنے گا، ایس ایل اس کا بنے گا 4358. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک بریک آؤٹ لیول جو ہے بائی کا وہ میں آپ کو بتا دوں، جہاں سے آپ لوگ یہ جج کر سکیں گے کہ مارکیٹ ہماری بائی زون میں سٹے کر جائے گی کہ سیل زون میں سٹے کرے گی. اس کے بعد مزید انٹرنیشنل کی جو سپورٹ اینڈ ریزسٹنس ہوتی ہیں کہ فزیکل والوں کو آئیڈیا ہو سکے. ابھی ہم چلے جاتے ہیں اس کے بریک آؤٹ کی طرف. اس کا بریک آؤٹ کون سا ہے؟ یہ جو لیول ہے نا آپ کا بائی 2 والا 43484746، یہ آپ لوگوں کا بریک آؤٹ ہے. یہ ہوگا آپ کا بریک آؤٹ فار بائی اینڈ سیل. یہ بریک آؤٹ ہے، اس لیے اوپر 56 کا ایریا سیلنگ کے لیے رکھا گیا، کیونکہ بریک آؤٹ کرے گی 56 یا 56 سے بھی اوپر جا سکتی ہے 4356 سے، وہاں سے ریجیکٹ ہو کے مارکیٹ واپس آئے گی. پھر دیکھنا ہوگا کہ مارکیٹ کیا کرتی ہے، کنٹینیو کرتی ہے سیل کو یا دوبارہ بائی زون میں شفٹ ہونے کی کوشش کرتی ہے. تو اس میں جو آپ کے پاس سیل 3 بتایا 4338 کا ایریا، یہاں سے آپ دوبارہ بائی زون میں بھی بیٹھ سکتے ہیں پر مائنر سا سٹاپ لاس کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. یہ ایک بریک آؤٹ ہو گیا بائی اور سیل کا. سپورٹ 1، سپورٹ 2، سپورٹ 3، ریزسٹنس 1، ریزسٹنس 2، ریزسٹنس 3. میں نے ٹوٹل 6 پوزیشنز آپ لوگوں کو دی ہیں، 3 بائی کی دی ہیں، 3 سیل کی دی ہیں، اور ایک آپ لوگوں کو میں نے بریک آؤٹ ایریا بھی دیا. اب ان کو دیکھیں، سوچیں، سمجھیں اور اپلائی کریں. اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹ سیکشن میں